नाजरीन, अल्लाह ताला ने अपने बरगजीदा पैगंबर लूत अलैहिस्सलाम को उनकी कौम की तरफ नबी बनाकर भेजते हुए उन्हें उनकी कौम के इन फवाहिश व मुनकरात की इस्लाह की खातिर हुक्म देते हुए अपने मुकद्दस कलाम कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया, और हमने लूत को भेजा जबकि उन्होंने अपनी कौम से फरमाया कि तुम ऐसा फहश काम करते हो जिसको तुमसे पहले किसी ने दुनिया जहान वालों में से नहीं किया। तुम मर्दों के साथ शहवत रानी करते हो औरतों को छोड़कर, बल्कि तुम तो हद से ही गुजर गए हो। हजरत लूत अलैहिस्सलाम एक नबी और अपने चचा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वालों में से थे। वो बहसीयत नबी उर्दन और बैतुल मकदस के दरमियान मकाम सदूम की तरफ भेजे गए थे। कहा जाता है कि यह जमीन निहायत ही सरसब्ज़ो शादाब और यहाँ हर किस्म के गल्ले व अनाज और तरह तरह के फलों मेवाजात से माला माल थी, जिसे कुरान ने मोतफका यानी मोतफकात के अल्फाज से जिक्र फरमाया है। हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने गालबन सबसे पहले या दावत तौहीद के साथ ही जो अपनी कौम की सबसे बड़ी बुराई थी कि वो मर्दों के साथ बदफेली करते थे, इसकी कबाहत को वाजे किया, क्योंकि ये एक ऐसा गुनाह है जिसे दुनिया में सबसे पहले इसी कौम ने अंजाम दिया था, जिसकी वजह से इस गुनाह का नाम ही लवातत या अमले कौम लूत पड़ गया। ये एक ऐसा कबी फेल और घिनौनी हरकत है जिसकी वजह से ऐसे अफराद और बस्तियों पर फरिश्तों की लानत और रब्बुल आलमीन का कहर नाजिल होता है। चुनांचे इससे पहले उम्मतों को जो इस फेले शनी में मुब्तला थे, उन्हें अल्लाह ताला ने पत्थरों की बारिश के जरिए हलाको बर्बाद कर दिया और उनके खबीसों स्याह करतूतों को अपने सहीफों और किताबों में हमेशा हमेशा के लिए महफूज करके दुनियाए इंसानियत को मुतनब्बे किया और ऐसे आदात व अतवार से बचने की सख्त तलकीन की। चुनांचे अल्लाह का फरमान है, फिर जब हमारा हुक्म आन पहुंचा तो हमने इस बस्ती को जेरो जबर कर दिया, ऊपर का हिस्सा नीचे कर दिया और इन पर कंकरीले पत्थर बरसाए जो तय बतय थी। तेरे रब की तरफ से निशान ज़दा थे और वो उन जालमों से कुछ भी दूर न थे। इस आयत करीमा के हवाले से बाज मुफस्सिरीन के नजदीक वो निशान ज़दा कंकरीले पत्थर थे जो इन पर बरसाए गए, और बाज के नजदीक इसका मुरजा वो बस्तियां हैं जो हलाक की गई, जो शामो मदीना के दरमियान थी, और जालमीन से मुराद मुशरिकीन मक्का और दीगर मकज़्ज़बीन हैं। मकसद इनको डराना है कि अगर तुम भी हम जिन्स परस्ती जैसे घिनौने फेल में मुब्तला हो गए तो तुम्हारा भी वही हशर होगा, या तुम्हें भी जमीन में धंसा दिया जाएगा, या पत्थरों की बारिश बरसा कर गुज़श्ता कौमों की तरह हलाको बर्बाद कर दिया जाएगा। कुरान करीम ने और खातमुन नबिय्यीन जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपने इरशादात के जरिए इस फेले बद की मुजम्मत की है और इन अफाल में शरीक अफराद को मलून व मरदूद करार दिया है, और फरमाया कि फाइल व मफूल दोनों को कत्ल कर दो। और दूसरी रिवायत में है कि ऐसे मर्दों को रजम यानी पत्थर मार मार कर हलाक कर दो। इब्ने माजा। इसी तरह मरदूदों के अलावा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे अफराद पर भी लानत फरमाई है जो अपनी बीवी की अगली शर्मगाह के अलावा पिछली शर्मगाह यानी दुबर में जमा करते हैं, और अल्लाह ताला ने जिस चीज को हलाल या कज़ाए शहवत का असल महल और हसूल लज्जत की असल जगह करार दी है, उसको छोड़कर दुबर का इस्तेमाल करते हैं और रब्बुल आलमीन के अहकामात की नाफरमानी करते हुए इसके अजाब को दावत देते हैं। इसी को अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लवातत सुगरा से ताबीर किया है। मसनद अहमद की रिवायात में है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि बीवी से दुबर में जिमा करना लवातत सुगरा है। ऐसे लोगों पर अल्लाह रब्बुल आलमीन कयामत के रोज नजर रहमत नहीं फरमाएंगे। इब्ने माजा, मसनद अहमद। नाज़रीन, मज़कूरा तमाम आयातो अहदीस नबविया इस बात पर दलालत करती हैं कि हम जिन्स परस्ती एक मजमूम फेल और अमले बद है, जिसमें मुलविस होने की वजह से गुज़श्ता कौमों पर अल्लाह का अजाब आया और उन्हें जिंदा जमीन में धंसा दिया गया और इन पर पत्थर की बारिश बरसाई गई, और दुनिया में ऐसे बदबख्तों को संसार करने का हुक्म दिया गया, क्योंकि ये इतना खतरनाक जुर्म और कभी फेल है कि इसकी वजह से कौम दर कौम, नस्ल दर नस्ल खराब हो जाती है और हलाकत व बर्बादी के दहाने पर पहुंच जाती है। लेकिन अफसोस कि आज के इस उरियानियत ज़दा मादा परस्ती और फिरका परस्ती और तरक्की याफ्ता दौर में ऐसे अफाले शनी में मुलविस अफराद की हौसला अफजाई की जाती है। हुकूमत की जानिब से इनके हक में मुस्बत फैसले सुनाए जाते हैं,
اور ہم جن پرستی و لواطت کی کھلی چھوٹ دے کر سماج و معاشرہ اور ملک و ملت کی کشتی کو غرقاب کیا جاتا ہے۔ اس کی واضح مثال یہ ہے کہ گزشتہ کئی سالوں سے اس کی مخالف و موافق فیصلے سنائے جاتے ہیں۔ کبھی اسے جائز سمجھ کر عام کر دیا جاتا ہے تو کبھی ناجائز سمجھ کر اس کے خلاف احتجاج کیا جاتا ہے اور پابندیاں عائد کی جاتی ہیں۔ چنانچہ ابھی چند دنوں قبل ایک مرتبہ پھر بھارت کی سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے اس فعل بد کو متفقہ طور پر پرانے قانون کو کالعدم قرار دینے کا فیصلہ سنایا، اور اس کے موافق فیصلہ سناتے ہوئے بھارتی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس دیپک مشرا نے کہا کہ 2 بالغ افراد کے درمیان چاہے وہ ہم جنس پرست ہی کیوں نہ ہو، باہمی رضامندی سے قائم کیے جانے والا جنسی تعلق غیر آئینی قرار نہیں دیا جا سکتا، جبکہ بہت سالوں پہلے بھارت میں سیکشن 337 کے نام سے معروف ہم جنس پرستی کے خلاف قانون 1861 میں برطانوی راج کے دور میں بنایا گیا تھا، جس میں خلاف فطرت اختلاط کو ممنوع قرار دیتے ہوئے اس پر 10 سال تک قید کی سزا بھی رکھی گئی تھی۔ لیکن بھارت کے ہم جنس پرست حلقے اس قانون کے خلاف گزشتہ کئی دہائیوں سے احتجاج کرتے رہے ہیں، اور اس قانون کے خلاف عدالتی جنگ 1990 کی دہائی سے جاری تھی۔ اس سے قبل دہلی ہائی کورٹ نے 2009 میں ملک میں ہم جنس پرستی کو جائز قرار دے دیا تھا، جس کے خلاف بعض مذہبی رہنماؤں نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا تھا۔ ایک مرتبہ پھر سپریم کورٹ نے 2014 میں دہلی ہائی کورٹ کے فیصلے کو کالعدم قرار دیتے ہوئے مذکورہ قانون کو دوبارہ بحال کر دیا تھا، جس کے خلاف ہم جنس پرست تنظیموں کے نمائندوں نے اپیلیں دائر کی تھیں۔ چنانچہ دوبارہ فیصلہ لیتے ہوئے عدالت نے کہا کہ سیکشن 337 کو بھارت کی ہم جنس پرست کمیونٹی کو ہراساں کرنے کے لیے بطور ہتھیار استعمال کیا جا رہا تھا۔ عدالتی فیصلے میں کہا گیا کہ کسی شخص کے جنسی رجحان کی بنیاد پر اس کے ساتھ امتیازی برتاؤ بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے، جس کی ریاستی سطح پر اجازت نہیں دی جا سکتی۔ مذکورہ قانون کے خاتمے کے نتیجے میں بھارت میں ہم جنس افراد کے خلاف باہم رضامندی سے جنسی تعلق قائم کرنے پر قانونی کارروائی نہیں کی جا سکے گی۔ غرض ملک و سماج میں بھی بے حیائی کو پھیلانے اور عام کرنے کا یہ ایک حربہ ہے، جس سے یقیناً معاشرے میں فحاشیت اور بے حیائی کو فروغ ملے گا، جو کہ اغیار کی ایک سوچی سمجھی سازش ہے، جو ہماری شناخت کو بگاڑنے اور جذبات و کردار کو مجروح کرنے کے لیے رائج کی جا رہی ہے۔ اسے قانونی درجہ دے کر بد کردار افراد کی حوصلہ افزائی کی جا رہی ہے۔ یورپ اور مغربی ممالک سمیت ہندوستان میں بھی ان افعال بد کو قانونی درجہ دے کر اس کے فروغ میں کوئی دقیقہ فروگزاشت نہیں کیا جا رہا، اور نہ ہی اتنی کبھی و غلیظ عادت کو جرم، فحاشی اور غلط سمجھا جا رہا ہے، بلکہ کھلے عام ایسے گھنونے، رذیل اور نازیبا حرکات کی جا رہی ہیں جسے دیکھ اور سن کر انسانیت شرمسار ہوتی ہے۔ یقیناً ملک عزیز میں بھی سپریم کورٹ کی طرف سے ہم جنس پرستی کو قانونی اتھارٹی اور پاور دینا کہ ایک مرد دوسرے مرد اور ایک عورت دوسری عورت سے شادی کر سکتی ہے اور دونوں آپس میں ہم بستر ہو سکتے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک، جسے شریعت نے لواطت یا عمل قوم لوط سے تعبیر کیا ہے، جو ایک گھنونا فعل اور سماجی و معاشرتی جرم ہے جس پر قدغن لگانے کی سخت ضرورت ہے، اور عوام الناس کو اس کے خلاف ایکشن لینے اور احتجاج کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ ملک و سماج کا امن و امان غارت نہ ہو، جس سے معاشرے کا معاشرہ، خاندان کا خاندان اور قوم و ملک تباہ و برباد ہو جاتا ہے۔ ایسے لوگ دنیا و آخرت میں ذلیل و رسوا ہوتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں قوم عمل لوط اور ہم جنس پرستی جیسے مذموم خصلت اور کبھی فعل سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے، اور معاشرے و سماج کی اصلاح کی خاطر اس کے خلاف اپنے زبان و قلم کے ذریعے احتجاج کرتے ہوئے حکومت کو اپنے فیصلے کو واپس لینے کی اپیل کرنی چاہیے۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ تمام لوگوں کو اس فعل بد سے محفوظ رکھے اور ان کاموں میں ملوث مرد و خواتین کی اصلاح فرمائے، اور اغیار کے خرافات و سازشی چالوں سے ہمیں محفوظ رکھے، آمین۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیں۔